बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ महरीन सब्तैन। देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल। पसंद करें तो सब्सक्राइब करें। नाज़रीन, 12 रबीउल अव्वल की रात एक तकलीफ़ दे बहुत ही तकलीफ़ दे वाक़या पेश आया। 12 रबीउल अव्वल रहमतल लिल आलमीन सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुनिया में तशरीफ़ लाने का दिन। और आपको मालूम है कि इस दिन बड़ी एक्टिविटीज़ होती हैं रात के वक्त। मुख्तलिफ़ शहरों में मॉडल्स मुक़द्दस मकामात के निकाले जाते हैं, पहाड़ियाँ और ये सब कुछ एक ट्रेडिशन है पाकिस्तान का। और बड़े शौक़ के साथ बच्चे जो हैं ये मॉडल्स देखने के लिए इकट्ठे होते हैं और इन्हें देखा जाता है, सराहा जाता है, खुश हुआ जाता है। जो लोग वहाँ नहीं जा पाते वो इन्हें देखकर अपने दिल की हसरतें जो है पूरी करते हैं। बच्चों के अंदर ये एक बड़ी एक्टिविटी होती है। और इसी दिन एक बहुत ही तकलीफ़देह वाक़या जो है साहिवाल में पेश आया, जहाँ पर एक बासर शख्स और उसके बेटे ने, बड़े बेटे ने मिलकर 2 नन्हे मासूम बच्चे उन्हें जला दिया। ये वाक़या क्यों पेश आया, मैं इसको बताने से पहले आपको बताऊँ कि ये 2 बच्चे जो हैं अब्दुर्रहमान और बच्ची का नाम है निम्रा, ये उसकी कज़न है। ये दोनों बच्चे जो हैं मासूम से 12 रबीउल अव्वल की जब रात चढ़ती है तो इस रात में ये जो मॉडल्स बनाए जाते हैं, ये पहाड़ियाँ, ये खूबसूरत मॉडल्स जो होते हैं, इन्हें देखने के लिए लोग, बच्चे, बड़े सब इकट्ठे होते हैं। और इन्हीं के इलाके का ये शख्स था जावेद आलूवाला, जिसके घर में ये मॉडल्स थे, उनकी नुमाइश थी। और ये बच्चे जो हैं ये भी दीगर इलाके के बच्चों के साथ इकट्ठे हुए और वहाँ पर गए देखने के लिए। अब ये जो 2 नन्हे बच्चे हैं, इनको क्या बात हुई, ऐसा क्या हुआ कि इस शख्स ने और इसके बेटे ने इतने ज़ालिमाना तरीके से इन 2 बच्चों को जला दिया और उसके बाद ये दोनों जो हैं ये गायब हो गए, फ़रार हो गए। और ये चूँकि इलाके के बासर लोग हैं, इसलिए इनके खिलाफ पुलिस जो है एफआईआर कटवाने के लिए राज़ी नहीं थी। अब कोई मुझे बताए कि मैं कैसे इन पुलिस वालों के हक़ में कोई अच्छी बात करूँ। मैं कई दफ़ा करती हूँ, बहुत दफ़ा मैंने की है, मैंने बहुत दफ़ा इनकी साइड भी ली है, लेकिन जब इस तरह का वाक़या होता है मेरा दिल बड़ा खून खोलता है। क्यों? क्योंकि अगर कोई बासर है, कोई पैसे वाला है, कोई इलाके में असर व रसूख रखता है, तो ये फरीद टाउन पुलिस थाना जो है, इन लोगों ने, इनके माँ बाप जो हैं 2 दिन वहाँ पे टकरे मारते रहे, लेकिन इन्होंने उस बंदे के खिलाफ, जावेद आलूवाला के खिलाफ नहीं एफआईआर काट के दी कि किसी तरह मामलात आपस में ही हल कर ले। भाई कैसे हल कर ले? उनके बच्चे जला दिए गए भाई, बच्चे, मासूम बच्चे, छोटे छोटे बच्चे जो है उन्हें जला दिया। आपने उनकी जिंदगी जो है ख़राब कर दी, आप समझे एक तरह से। आपको मालूम है कि एक जला हुआ शख्स जो होता है वो कितनी अजियत और तकलीफ से गुजरता है। मैंने एक वीडियो की थी जिसमें मैंने आपको बताया था वो खातून जिनको उनके शौहर ने जला दिया था सिर्फ इंश्योरेंस के पैसों के लालच में, और वो खातून जिस हाल में इस वक्त ज़िंदगी गुजारी है, उसकी वीडियो मैंने आप लोगों के साथ शेयर की थी, जो मेरे साथ शेयर हुई थी। और मैंने आपको बताया, उसने बताया कि किस तरह मेरे लिए उठना बैठना मुश्किल है, करवट लेना मुश्किल है, मैं चूल्हे के पास खड़ी नहीं हो सकती। ये चूल्हे की जो हिद्दत है ये मुझे तकलीफ देती है। मुझसे देख के लोग डरते हैं, मैं कहीं जॉब नहीं कर पाती, मेरे बच्चे जो हैं वो रोटी के लिए मोहताज होकर रह गए। पढ़ी लिखी एमए पास औरत थी वो, और उसके साथ क्या हुआ? और अब ये जो 2 बच्चे हैं मासूम, जिनके जिस्म को आपने जला दिया है, उनकी क्या आपने ज़िंदगी, आपने आगे के लिए उनकी ज़िंदगी में क्या मुश्किलात खड़ी कर दी, आपको इस चीज़ का अंदाज़ा है? ऐसे शख्स की तो कोई बख्शिश नहीं है, ऐसे शख्स की तो कोई माफ़ी नहीं है, ऐसे शख्स के साथ तो कोई भी काउंसलिंग नहीं है, ऐसे शख्स के साथ तो कोई भी किसी भी किस्म का ताउन नहीं है। किस तरह की आपस में बातचीत तय कर लेंगे लोग? और किस तरह के ये पुलिस वाले, कि इन पुलिस वालों के अपने बच्चे नहीं है? और क्यों लोगों की बददुआएं लेते हैं? और आप यकीन मानिए, खुदा की लाठी बेआवाज़ है और इस दुनिया में ज़रूर सामने आती है। अब ज़रा वाक़या सुनिएगा। ये जो बच्चे, इनके एक निम्रा के वालिद गुलाम मुस्तफ़ा और उनके भाई जो है, इनका जावेद आलूवाला के साथ कुछ पैसों का मामला था, तनाज़ा था, जिसके ऊपर इनकी कुछ आपस में थोड़ी बहुत तलकलामी भी हुई थी कुछ अर्सा पहले। अब ये नन्हे बच्चे जब उस घर में गए तो वहाँ पर ये शख्स जावेद आलूवाला, जो पहले दिल में ग्रज रख के बैठा था, इसने अपने बड़े बेटे को, मोहसिन उसका नाम है, उसको तैश दिलाया कि ये फ़लाने के बच्चे और यहाँ पर आए कैसे, और इनकी तो ऐसी की तैसी। इसके बेटे को इसने भड़काया और उसको मट्टी का तेल पकड़ाया, और उस बंदे ने मट्टी का तेल, उसके बेटे ने, मोहसिन ने, वहाँ पर जो ऐनी शाहिदीन, जो लोग मौजूद हैं जिन्होंने बयान दिया, उनके मुताबिक बाप के कहने पर इस लड़के ने तेल उठाकर इन बच्चों के ऊपर छिड़का और उसके बाद तीली लगाकर इन्हें आग लगा दी। अंदाज़ा लगाइए, उफ़। और उसके बाद ये बच्चे जो है इंतहाई क्रिटिकल सिचुएशन में, इनको लेकर फिर हॉस्पिटल ले जाया गया, DHQ टीचिंग हॉस्पिटल इनको ले जाया गया साहिवाल में।
اور وہاں پر ان کی اس وقت ٹریٹمنٹ ہو رہی ہے. اور پولیس نے کس وقت FIR کاٹی سنیے گا. جس وقت ہم نے میڈیا والوں نے, سوشل میڈیا نے, نیوز میڈیا نے, میں نے دنیا پر دیکھی اور چینلز پہ دیکھی, یہ خبر جب چلی ہے اس کے بعد انہوں نے FIR کاٹی, کیونکہ پھر یہ نوٹس بھی لے لیا عثمان بزدار صاحب نے. انہوں نے کہا کہ اس کے اوپر سخت ایکشن لیا جائے گا, اس پہ کسی قسم کی کوئی معافی نہیں ہے. اور بچوں کے علاج معالجے کے حوالے سے انہوں نے کہا کہ ہر طرح کی انہیں فیسلٹی دی جائے گی. اور اس کے بعد IG پنجاب جو ہیں انہوں نے بھی اس کے اوپر نوٹس لے لیا, RPO کو ہدایت دی کہ آپ اس کے اوپر فوراً سے پہلے رپورٹ پیش کرے, جو دونوں ہیں باپ بیٹا ان کو گرفتار کیا جائے. یہ سب کچھ ہوا, لیکن یہ سب کچھ ہماری پولیس نے کب کیا؟ پھر یہ کہتے ہیں کہ IG سندھ کو اغوا کر لیا گیا. IG سندھ کے پاس پورا دن لوگ جو ہیں کھڑے رہے کہ بابا قوم قائد اعظم رحمۃ اللہ کے مزار پر کس قدر بدتمیزی کی گئی ہے. اور اس کے بعد جا کر مقدمہ جو ہے وہ درج کیا جاتا ہے. کس طرح سے کہ جی IG پنجاب کو پہ کہا جاتا ہے, انہیں اٹھا کر کہا جاتا ہے کہ جی اس پہ مقدمہ درج کرے. کیوں بھائی IG صاحب کو, IG سندھ صاحب کو اپنی ذمہ داری نہیں پتہ؟ یہاں پہ پولیس والوں کو اپنی ذمہ داری نہیں پتہ کہ 2 دن کے بعد, پہلے تو عثمان بزدار صاحب آپ کو نوٹس لینا چاہیے کہ ان پولیس والوں نے 2 دن کے بعد کیوں FIR کاٹی ہے؟ اس کی کیا وجہ ہے؟ کیا غریب کے لیے اور ہے اصول, امیر کے لیے اور ہے؟ کسی اور بڑے شخص کے ساتھ کچھ ہوا تو منٹوں کے اندر FIR کٹتی ہے. اور یہاں پر یہ چونکہ غریب کے بچے تھے, وہ بااثر آدمی تھا, 2 دن لگ گئے ان کو FIR کاٹنے میں. اس کے بعد یہ FIR کاٹی گئی ہے. اور اس کے بعد جو ہے اب ان بچوں کا ٹریٹمنٹ بھی ہو رہا ہے. ان لوگوں کے لیے چھاپے بھی مارے جائیں گے, ان کو پکڑا بھی جائے گا, یہ پکڑ میں بھی آ جائیں گے. لیکن ہمارے نظام انصاف کے اوپر ہمیشہ ایک بڑا سوال رہے گا. یہ چھوٹے چھوٹے بچے تھے, ان کا کوئی قصور نہیں تھا. ماں باپ کا پیسوں کا لین دین کا جو بھی معاملہ تھا, اس طرح کے معاملات کو اس طرح سے. اور یہ ایک اور طرف نشاندہی کرتا ہے ہمارے معاشرے کے اندر, یہ جو برداشت کا مادہ ہے اور یہ انتہا پسندی ہے اور یہ جو بدلے کی آگ ہے, اس چیز نے ہمارے معاشرے کے سارے نظام کو درہم برہم کر دیا ہے. میں جب کوئی واقعہ بیان کر رہی ہوتی ہوں تو میرے سامنے بہت سے اور واقعات آ جاتے ہیں جن میں مجھے ایسے واقعات یاد آتے ہیں کہ انسان سوچتا ہے کہ ایک لمحے کی غلطی جو ہے انسان کو ساری زندگی, یہ عابد علی جو ہے یہ تو تھا ہی عادی مجرم, ساری زندگی جیل میں سڑے گا, یا بلکہ جیل میں کیا سڑے گا, اس کو تو سزا ملے گی اور ایسی سزا ملنی چاہیے کہ اس کو واقعتاً اس کو چوراہے میں اس کو لٹکا دینا چاہیے. لیکن یہ ایک ایسی غلطی کہ اس شخص نے اپنے بیٹے کی زندگی بھی برباد کر دی. میں حیران ہوتی ہوں کہ یہ شخص جو ہے یہ باپ ہے. ہم تو کہتے ہیں کہ ہم اپنی اولاد کو کچھ اچھا سکھائیں. ایک انسان ہمیشہ یہ کوشش کرتا ہے کہ خود کتنا ہی برا کیوں نہ ہو, اس کی اولاد جو ہے وہ سیدھے رستے پہ چلے. اپنے اولاد کے لیے بہترین سوچتا ہے, اپنے اولاد کے لیے اس دنیا میں اور آخرت میں ہمیشہ یہی سوچتا ہے کہ بہترین ہو. اور اس نے اپنے اولاد کے لیے اس دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی جہنم کمائی. خود تو اس کے دل میں جو بغض تھا, خود جو اس کے دل میں غصہ تھا, اور جو خود یہ ظالم تھا, اس نے اپنے بیٹے سے بھی وہ کام کرایا کہ اس کی بھی اس نے آگے اس کا فیوچر تباہ کر دیا. یہ محسن اس کا بڑا بیٹا تھا, اور اس بڑے بیٹے کو جس وقت باپ نے کہا کہ یہ فلانے ہیں, دھمکانے ہیں, انہوں نے یہ کیا, انہوں نے وہ کیا, اور ظاہر سی بات ہے غصہ ویسے حرام ہے. کہتے غصہ آئے پانی پیو, بیٹھ جاؤ, سوچو, پھر اس وقت عمل نہ کرو. اس شخص نے اپنے بیٹے کو بھڑکایا, جوان خون, بڑی اولاد. اس نے اسی وقت جو اس کو سمجھ آئی, جو باپ نے مٹی کا تیل پکڑایا, اس نے ان بچوں کے اوپر چھڑکا اور انہیں جلا دیا. میں تو حیران ہوتی ہوں, میرے ذہن میں آتا ہے کہ کیسے وہ بچے چیخے ہوں گے اور کس تکلیف اور کرب سے وہ گزرے ہوں گے, ان کے ماں باپ کتنی تکلیف اور کرب سے گزرے ہوں گے, اور اس کے بعد کتنی تکلیف انہیں ہوئی ہوگی جس طرح کہ پولیس والے جو FIR کاٹ نہیں رہے ہوں گے اور انہیں کہتے ہوں گے مفاہمت کر لو آپس میں. کسی کا دل مانتا ہے؟ بہت بڑے دل والے ہوتے ہیں جو معاف کر دیتے ہیں, بڑی اچھی بات ہے جو معاف کر دیتے ہوں گے. لیکن یہ بات اگر وہ معاف بھی کر دینا تو یہ وہ ہے جس کو ریاست کو پھر اس پہ ایکشن لینا چاہیے. یہ کچھ ایسے جرم ہوتے ہیں جن کے اوپر معافی کی گنجائش جو ہے وہ چھوڑنی ہی نہیں چاہیے, کیونکہ اگر ان لوگوں کو اس طرح سے معاف کیا جاتا رہا تو پھر جرم جو ہے اس کا اختتام نہیں ہوگا. سزا ملنی چاہیے, کیونکہ یہ نظام جو ہے اللہ کا بنایا ہوا ہے. سزا اور جزا, یہ نظام جو ہے اس کو ایسے ہی چلنا چاہیے جس طرح رب نے اس کو تخلیق کیا. مجھے بحرین سبطین کو اجازت دیجیے گا, اپنی دعا میں مجھے بھی یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.